नाज़रीन ग्रामी, मरासला हुकूमत ने जोर ज़बरदस्ती और धौंस धांधली के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। ये लोग इस वक्त पाकिस्तान को इस तरह चला रहे हैं जैसे पुराने वक्तों में बादशाहत के दौर में मुल्क चला करते थे। चोरों के इस टोले से कोई इख्तिलाफी आवाज़ बर्दाश्त नहीं होती। कोई सहाफ़ी इनके काले करतूत बयान करे तो पहले तो उसे डराया धमकाया जाता है और नौकरी से निकलवा दिया जाता है। फिर भी अगर कोई बाज ना आए तो गिरफ्तार करके पुलिस के जरिए बेईमाना और वहशियाना तशद्दुद कराया जाता है। इसी तरह कोई सरकारी अफसर हो, ब्यूरोक्रेट हो या फिर जज, इस इम्पोर्टेड हुकूमत के शर से कोई भी महफूज नहीं है। वफाकी वज़रा जावेद लतीफ़ और मरियम औरंगज़ेब के खिलाफ मुकदमा दर्ज करना CCPO लाहौर का जुर्म बना दिया गया। CCPO लाहौर पर ज़मीन तो पहले ही तंग कर दी गई थी, अब इन्हें खड्डे लाइन लगा दिया गया है। दरअसल बाकी अफसरान के लिए पैगाम है कि या तो हमारी हाँ में हाँ मिलाओ वरना सज़ा भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। CCPO लाहौर को ओहदे से हटाकर भानमती का कुंबा दरअसल ये पैगाम दे रहा है कि जो भी अफसर कानून और कायदे के तहत चलने की कोशिश करेगा या सीधा रास्ता इख्तियार करेगा, इसके साथ यही सलूक किया जाएगा। दोस्तों, कुछ और आम डेवलपमेंट्स भी आपसे शेयर करते चलें कि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने आर्मी चीफ पर इल्ज़ामात की बारिश कर दी है। उन्होंने पाक फौज के सिपह सालार पर क्या संगीन इल्ज़ामात लगाए और ISPR की जानिब से इन्हें क्या जवाब दिया गया, इस सारे मामले से जुड़ी अंदर की कहानी आपको आगे चलकर तफसील से बताएंगे। इससे पहले एक और खबर भी आपके साथ शेयर करते चलें कि इस्राएली मीडिया ने इंपोर्टेड हुकूमत के करतूतों का सारा कच्चा चट्टा खोलकर रख दिया है। एक बार फिर एक पाकिस्तानी वफद को खैर सगाली के दौरे पर इसराइल भेज दिया गया। जब से ये ज़बरदस्ती की हुकूमत पाकिस्तान पर मुसल्लत हुई है, इनकी पूरी कोशिश है कि किसी भी तरह पाकिस्तान के इसराइल से दोस्ताना ताल्लुकात कायम। आखिर शोबाज सरकार इसराइल से दोस्ती की पींगें क्यों बढ़ाना चाहती है? इन्हें किस बात की जल्दी है जो ये इतनी तनकीद और जिल्लत के बावजूद बार बार इसराइल के दौरे पर वफद भेज रहे हैं? एक अमरीकी कहावत है कि दुनिया में कोई भी फ्री लंच नहीं होता, यानी हर चीज़ की एक कीमत होती है। अब ये इम्पोर्टेड टब्बर अमरीकी साजिश के जरिए जिस तरह से इक्तिदार में आया, बल्कि जिस तरह से इन्हें हुकूमत में लाया गया, अब ये अमरीकियों का वो कर्ज चुका रहे हैं। रजीम चेंज ऑपरेशन के जरिए इमरान खान की हुकूमत का खात्मा और इन चोरों को एक खास मंसूबे के तहत पाकिस्तान पर मुसल्लत किया गया। अमरीकियों का ग्रेट गेम यह है कि इस टोले के जरिए पाकिस्तान की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने का ऐलान कर दिया जाए, पाकिस्तान में इसराइली सिफारत खाना खोल दिया जाए और तिल अबीब में पाकिस्तानी एम्बेसी काम करना शुरू कर दे। पाक फौज के साबिक लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब साहब ने भी इससे मुतल्लिक खबर दी थी कि इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे कतर के दौरान इसराइल से एक जहाज एयरपोर्ट आया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इनके साथ वफद में मौजूद कुछ अहम लोगों ने जहाज के अंदर ही इसराइली वफद से मुलाकात की थी। जैसे ही अमजद शुएब साहब की वीडियो वायरल हुई, भानमती का ये कुंबा लरस गया कि अब इन्हें अवामी गैज़ो गज़ब से कौन बचाएगा। इसलिए इन्होंने 360 डिग्री यू टर्न ले लिया, बल्कि उल्टा अमजद शुएब साहब को FIA के जरिए हिरासत करने की कोशिश की। इससे पहले PTV के एंकर पर्सन अहमद कुरैशी समेत दीगर सहाफ़ियों का एक वफद भी इसराइल का दौरा कर चुका है। इस पर भी काफ़ी बहस की गई थी। और नाज़रीन ग्रामी, अब एक बार फिर इसराइली अखबार ने भांडा फोड़ दिया है कि पाकिस्तानियों का एक वफद इंडोनेशिया के एक सीनियर सरकारी ओहदेदार के हमरा तिल अबीब पहुंच चुका है, जहां पाकिस्तानी वफद की इसराइली सदर समेत दीगर अहम शख्सियात से मुलाकातें होंगी और इन्हें मुख्तलिफ मकामात का दौरा कराया जाएगा। इसराइली TV चैनल I24 न्यूज़ ने अपनी खबर में एक और तहलका-खेज़ दावा किया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात की बहाली के लिए रवां साल के आगाज से वजारत खारजा की सतह पर खुफिया मुज़ाकरात जारी थे। चैनल की जानिब से सिर्फ हवा में ही तीर नहीं चलाया गया, बल्कि इस चैनल ने पाकिस्तानी वफद में शामिल लोगों के नाम और तादाद भी बता दिए। पाकिस्तानी वफद में 9 अफराद शामिल हैं, जिसमें 5 लोग पाकिस्तानी नज़ाद अमरीकी और बरतानवी शहरी हैं जो अक्सर बैरून मुल्क मुकीम रहते हैं, जबकि 4 अफराद वो हैं जो पाकिस्तान में ही रहते हैं। इसराइली मीडिया का कहना है कि पाकिस्तानी वफद में साबिक वजीर ममलिकत और PCB के साबिक चेयरमैन नसीम अशरफ भी शामिल हैं। अब यहाँ ये सवाल खड़ा होता है कि जब पाकिस्तान के पासपोर्ट पर वाज़े तौर पर लिखा है कि ये इसराइल जाने के लिए कारामद नहीं है, तो फिर किस तरह से इन पाकिस्तानियों को इसराइल पहुँचाया गया? ये लोग किस हैसियत में इसराइल गए थे? क्या किसी खसूसी त्यारे में इन तमाम लोगों को इसराइल भेजा गया? इसराइली मीडिया की जानिब से किए जाने वाले इस दावे पर
اب تک دفتر خارجہ یا حکومت پاکستان کی طرف سے کوئی وضاحت یا تردید جاری نہیں کی گئی۔ اگر یہ حکومت سمجھتی ہے کہ یہ اتنی آسانی کے ساتھ مظلوم فلسطینیوں کی جدوجہد آزادی کو سبوتاز کر سکتی ہے تو یہ محض اس کی خام خیالی ہے۔ پاکستان کے 22 کروڑ عوام مظلوم فلسطینیوں کی جدوجہد آزادی کی حمایت کرتے ہیں اور اپنے خون کے آخری قطرے تک اسرائیل کی مخالفت کرتے رہیں گے۔ اگر چوروں کے اس ٹولے نے زبردستی کوئی فیصلہ مسلط کرنے یا تھوپنے کی کوشش کی تو عوامی سمندر ان زبردستی کے حکمرانوں کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دے گا۔ ناظرین گرامی، بھانمتی کے کنبے نے ایک غیر اعلانیہ پالیسی اختیار کر رکھی ہے کہ یا تو مخالف کو خرید لو اور پیسے کے زور پر اس کا منہ بند کرو، یا پھر ڈرا دھمکا کر اسے قابو میں کر لو۔ یہی کچھ ہم نے گزشتہ روز دیکھا جب وفاقی حکومت نے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج کرنے کے عظیم جرم پر سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کا تبادلہ کر دیا۔ سی سی پی او لاہور کے تبادلے پر وفاق اور پنجاب آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی ڈٹ گئے ہیں اور وہ وفاقی حکومت کے شاہی فرمان کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن چکے ہیں۔ انہوں نے سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کو عہدہ چھوڑنے سے روک دیا ہے، جبکہ وفاق نے حکم نہ ماننے پر کارروائی شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کو فوری طور پر اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی تھی۔ دراصل یہ سارا پھڈا اس وقت کھڑا ہوا جب جاوید لطیف نے پچھلے ہفتے پریس کانفرنس کر کے مذہب کارڈ کھیلنے کی کوشش کی۔ پہلے پنجاب حکومت نے ایف آئی آر درج کرانے کی کوشش کی تو آئی جی فیصل شاہ دیوار بن گئے اور پرچہ کاٹنے سے انکار کر دیا، جس کے بعد سی سی پی او لاہور کی ہدایت پر ایف آئی آر درج کی گئی تھی۔ لیکن اب یہ نیا تماشا کھڑا کر دیا گیا ہے۔ وفاق نے سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کی خدمات واپس مانگ لی ہیں۔ فی الحال تو پنجاب حکومت ڈٹ گئی ہے اور اس نے واضح کر دیا ہے کہ صوبے کے سربراہ کو اعتماد میں لیے بغیر وفاقی حکومت کسی بھی صورت سی سی پی او کو عہدے سے نہ تو ہٹا سکتی ہے اور نہ ہی تبادلہ کر سکتی ہے۔ سینئر وزیر میاں اسلم اقبال نے طبلِ جنگ بجاتے ہوئے کہا کہ پنجاب حکومت کسی افسر کو سرنڈر کرنے کی اجازت نہیں دے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک جا کر رکتا ہے۔ دوستو، مریم نواز جب بھی میڈیا سے گفتگو کرتی ہیں تو کوئی نہ کوئی نیا شوشہ اور نیا الزام ضرور لگاتی ہیں۔ دوسروں کو اداروں کے احترام، قانون اور آئین کی بالادستی کا درس دینے والی جاتی عمرہ کی شہزادی جب بھی منہ کھولتی ہیں ہمیشہ زہر ہی اگلتی ہیں۔ انہوں نے پہلے تو عمران خان کو نشانے پر رکھا اور ان کے خلاف زبان درازی کرتے ہوئے لان تان کرتی رہی کہ عمران خان مسٹر ایکس وائی کہہ کر کیوں مخاطب کر رہے ہیں، اگر ہمت ہے تو وہ نام لیں، تاکہ جیسے ہی عمران خان نام لیں تو یہ لوگ خاتون جج زیبا چودھری والے بیان کی طرح دوبارہ رائی کا پہاڑ بنا لیں۔ مریم نواز نے الزام لگایا کہ عمران خان جلسے میں للکارتے ہیں لیکن رات کے اندھیرے میں پاؤں پڑ جاتے ہیں اور خفیہ ملاقاتیں کرتے ہیں۔ انہوں نے 2014 کے دھرنے کے دوران عمران خان اور اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف کی ملاقات سے متعلق بھی ہرزہ سرائی کی۔ مریم نواز کی جانب سے سابق آرمی چیف پر لگائے جانے والے الزامات پر قوم منتظر ہے کہ کب ادارے کی جانب سے پالیسی بیان جاری کر کے انہیں شٹ اپ کال دی جائے گی۔ اب یہ ادارے کے لیے بھی ٹیسٹ کیس ہے کہ وہ سب کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں یا وہاں بھی عمران خان کے لیے الگ قانون ہے اور بھگوڑے لیگی قائد کی بد زبان بیٹیا رانی کے لیے الگ۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور مملکت خداداد پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔